फाजिल बरेलवी ने तो मशवरा दिया है, कहने लगे दिल को काम लगा दो। हुजूर कौन से? फरमाने लगे दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, और सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। जो दिल रखता है वो कुरान पाक से नसीहत लेगा, जिसके पास दिल है। इसका मतलब है कुछ सीनों में गोश्त का लोथड़ा तो है पर दिल नहीं। उनके सीनों के अंदर खून पंप करने वाली मशीन तो मौजूद है जो धड़क रही है जब से वजूद बना है, लेकिन वो धड़कने खाली हैं। दिल जब धड़कता है तो वो किसी के लिए धड़कना चाहिए, और किसी का दर्द हो दिल में। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया कि मैंने दिल दो नहीं बनाए, दिल एक बनाया है। इसमें कि कहीं ये ना हो कि दो दिल हों तो इधर कोई और हो इधर रब हो। फरमाया नहीं, दिल ही एक बनाया है, कोई और आ ही नहीं सकता। या खुदा रहेगा या मोहम्मद मुस्तफ़ा रहेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दिल ही एक बनाया है, और दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा। दिल धड़के और फिर वो तड़पे, वो किसी के दुख में तड़पे, वो किसी के दर्द में तड़पे, वो किसी की परेशानी पे तड़पे, वो किसी की मोहब्बत में तड़पे। और जब वो खूब तड़पे ना, तो वो तड़प जो होती है, कुछ जख्म ऐसे होते हैं जिनका मजा आता है। यानी जब बाजों का जख्म ठीक होने पे आए तो आप उसे थोड़ा सा हाथ लगाएं तो वो थोड़ा सा ना मजा देता है। कुछ जख्मों का भी मजा होता है। आतिश कहने लगा वो मजा दिया है तड़प ने कि मेरी आरज़ू है यार अब मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार होता। मेरा दिल करता है दो दिल होते, मैं एक से तड़पा हूं तो इतना मजा है, अगर मैं दो से तड़पता तो कितना मजा होता। मेरे दोनों पहलुओं में दिले बेकरार हो। अजीज भाई, दिल पर मेहनत, दिल की सफाई। 2 4 5 दिन आप गुस्ल न करें, मिसवाक न करें, आप कपड़े न बदलें तो तबीयत पे ना बोझ बन जाता है। अपने आप से ही बंदे को थोड़ी सी ना कोफ्त महसूस होती है। तो अगर 4 5 दिन 6 दिन इसी तरह गुजर जाएं तो फिर इंसान महसूस करता है कि यार ये मैं किधर आ गया हूँ। अब वो जब घर आता है सफ़र से लौट के तो फिर वो कपड़े निकालता है, तो खाने से पहले गुस्ल करता है, खाने से पहले नहाता है, कपड़े बदलता है, मिसवाक करता है। तबीयत मेरी ठंडी हो गई, अब ज़रा मुझे ना, मैं फ्रेश हो गया हूँ जी, अब मेरी तबीयत हल्की फुल्की सी हो गई है जी मेरी तबीयत। और मेरे भाई, ज़ाहिर पर थोड़ा सा गर्द चढ़ जाए तो बंदा अपने आप को फ्रेश महसूस नहीं करता। तो अगर दिल सारा हसद से भर जाए, बुग़्ज़ से भर जाए, अदावत से भर जाए, लोगों के बारे में बुरे ख्यालात से भर जाए, कीने से भर जाए, तो कब इंसान को सुकून आएगा? कोई भी नहीं तंग होता आपकी हसद से। अगर कोई माज़अल्लाह किसी से जल रहा है तो किसी का कुछ भी नहीं बिगाड़ रहा। अगर किसी से हसद कर रहा है तो क्या नुकसान कर लिया उसने किसी का? अपने आप को ही जला रहा है, अपने आप को ही तकलीफ दे रहा है। इसे मल मल के धो अपने दिल को। अगर ये साफ हो गया तो तेरा वजूद ही हल्का फुल्का हो जाएगा, तू खुद सुकून में आएगा। इसे मल मल के धो, मल मल के इसको सही करके साफ कर। इमाम गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने कहा था कि हम इतना सुनते हैं इमाम हुसैन को, इतना पढ़ते हैं मौला अली को, इतने तज़किरे हैं हमारे सामने उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु, इतना जिक्र है फारूक आजम का, अबू बकर सिद्दीक का, इतना जिक्र होता है नबी पाक अलैहिस्सलाम के खलाके आलिया का, फिर उसका असर क्यों नहीं? पढ़ते हैं, सुनते हैं, बयान करते हैं, कहा जाता है, सुना जाता है, फिर उसका वो असर क्यों नहीं? वो तबीयत पे चीजें नक्श क्यों नहीं हो रही? तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि अगर आईने पे गर्द पड़ जाए तो उसमें अक्स सही नजर नहीं आते। आईने साफ कर लिए जाएं तो फिर उस पे अक्स नजर आते हैं। हमारे आईने ना थोड़े से गर्द वाले हो गए हैं, दिल थोड़े से ना मैले कुचैले हो गए हैं, तो कोई भी अक्स उस पे चढ़ता नहीं, जितनी मर्जी बड़ी बात सुनने चढ़े। यार, जो शख्स नाबीना है उसे क्या पता कि ये फूलों की बहारें क्या होती। जो पैदाशी नाबीना है उसे क्या पता है कि आसमान पर बज़्म कवाकब के रंग क्या है। उसे तितली के परों में कुदरत की सन्नाई का क्या अंदाजा हो सकता है। उसे मोर के परों में रंगों की मीनाकारी का क्या अंदाजा हो सकता है। उसे फूटते झरनों, बहती नदियों और कौसे कज़ा की रंगीनी और धनक की शोखियों का लुत्फ कैसे नसीब हो सकता है। उसको क्या पता हुस्न क्या होता है, उसको क्या पता जमाल क्या होता है।
اسی طرح جس کے دل کی آنکھ اندھی ہے اسے کیا پتا ہے کہ جمال خدا کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ سجدے کی لذت کیا ہوتی ہے، اسے کیا پتا ہے رکوع اور قیام کا مزہ کیا ہوتا ہے، اسے کیا پتا ہے کہ روزے کا سرور کیا ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اپنے دل کے میل اتاریں گے تو دل کی آنکھیں کھلیں گی، تو پھر زندگی کا لطف آنا شروع ہوگا، پھر پتہ چلے گا اسلام کیا ہے، پھر پتہ چلے گا دین کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ اسی لیے قرآن نے کہا من کان فی ھذہ اعمی فہو فی الآخرۃ اعمی واضل سبیلا، جو دنیا میں اندھا رہا کل قیامت کے دن بھی نابینا اٹھائے۔ اس سے ان آنکھوں کی بے نوری مراد نہیں ہے، دل کی بے نوری مراد ہے۔ اقبال نے کہا تھا دل بینا بھی کر طلب خدا سے، کہ آنکھ کا نور دل کا نور نہیں، آنکھ کا نور اور ہے، دل کا نور اور ہے۔ تو جس طرح آنکھ بے نور ہو جائے، آنکھ پر دھند، جالا، ککرے اور سفید اور کالا موتیا اتر آئے، تو ہم سب کچھ بیچ کر کے بھی آنکھوں کا نور خریدنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یار کبھی اجڑے ہوئے دل کا بھی تو علاج کرواؤ۔ علاج تمہارے گھر میں پڑا ہے، راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو اور ساتھ رویا کرو، دیکھنا دل کے میل اترنا شروع ہو جائیں گے، اور دل کے پردے سے وہ غلاستیں جب اتریں گی تو پھر پتہ چلے گا کہ دل جمال یار کیسے دیکھتا ہے، دل کی دنیا کیا ہے۔ وچے ہی بھیڑے وچے ہی جھیڑے وچے ہی ونج مہانے ہو، 14 طبق دلے دے اندر تمبو وانگو تانے ہو، پھر پتہ چلے گا یہ دل دنیا کیا ہے۔ پھر اس کی تڑپ، اس کی بے چینی، اس کا اضطراب زندگی کا حاصل بن جائے گا۔ پھر زندگی کی بے چینی اور دل کی بے چینی اور دل کا محبوب کی یاد میں تڑپنا تمہیں سرور دے گا۔ پھر تم ایک ایک عضو میں دل مانگو گے، وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب، وہ مزہ دیا تڑپ نے میری آرزو ہے یا رب، میرے دونوں پہلوؤں میں دل بے قرار ہوتا۔ پھر سمجھ آئے گی کہ یہ دل کتنی قیمتی شے ہے۔ اللہ نے بدن میں آنکھیں بھی دو رکھی ہیں، کان بھی دو رکھے ہیں، ہاتھ اور پاؤں بھی دو رکھے ہیں، لیکن دل ایک ہی رکھا ہے، اور دل عرش اللہ ہے، اللہ کا عرش ہے۔ پھر پتہ چلے گا۔ تو آئیے دل سے زنگ اتاریں، میل اتاریں، دل مصفا ہو، دل خوبصورت بن جائے، پھر دل کی کشکول پھیلا کے پھر عرض کریں ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آجا، اب تو خلوت ہو گئی۔ لیکن یہ میل کچیل سے ہٹا ہوا ہوگا تو گندی جگہوں پہ محبوب تو نہیں آتے ہیں۔ تو حسد، حقد، کینے، بغض، نفرتیں یہ ہم پالے رکھتے ہیں، اپنی زندگی کو ہم نے خود بوجھل بنایا ہوا ہے۔ میاں حسد کرنے سے محسود کا کیا ہوگا؟ ہم اپنے آپ کو تلخی میں مبتلا کیے ہوئے ہیں۔ بغض رکھنے سے مبغوض کا کیا ہوگا؟ ہم اپنے آپ کو بوجھ میں مبتلا کیے ہوئے۔ تو اپنے دل سے یہ سارے بوجھ اتار کر کے جب دل کو مصفا اور مزکا کریں گے تو پھر دیکھیے کہ دل کے آئینے میں کیسے جمال یار دکھائی دیتا ہے۔ تو اس دل کی اصلاح ہوگی کثرت کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے۔ تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن پڑھو، دیکھنا کہ کیسے دل کے زنگ اترتے۔ بعض لوگ بڑی عجیب خبر سناتے ہیں، میاں تمہیں کیسے پتا؟ وہ کہتا ہے میں رات اچانک نیند نہیں آ رہی تھی تو ایک چینل کھولا تو اس میں یہ خبر چل رہی تھی، تو میں نے کہا تجھے نیند نہیں آ رہی تھی، تو نے چینل کھولا، کاش تو قرآن کھول کے بیٹھ جاتا، تجھے وہ دکھائی دیتا کہ تیرا اندر تیرا باہر روشن ہو جاتا۔ تو راتوں کی تنہائیوں میں اٹھ کے قرآن مجید پڑھنے کا مزاج پیدا کریں، اپنی صبح کا آغاز قرآن مجید کی تلاوت سے کریں، اپنے دن کو سمیٹیں، سونے کی تیاری کریں، سورہ ملک سے اپنے معاملات کو سمیٹیں۔ یہ چند دن کر کے دیکھ لیں، اور اگر آپ کو معاشی مسائل ہیں، مشکلات ہیں، تو سورہ واقعہ اس کے لیے اکسیر ہے۔ صرف 3 رکوع ہیں، اتنی اکسیر کہ جس کی زندگی میں سورہ واقعہ آ گئی وہ مشکلات میں مبتلا نہیں ہوتا۔ اللہ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔